سوال: نماز ابابین کب پڑھی جاتی ہے؟ اس کی کتنی رکعتیں ہیں؟ جواب: نماز ابابین مغرب کے بعد پڑھی جاتی ہے، 6 سے 20 رکعتیں پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری وحی کب نازل ہوئی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری وحی سن 10 ہجری میں نازل ہوئی۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو 300 سال تک سو سکتا ہے؟ جواب: گونگا یعنی سنیل، جو 300 سال تک سو سکتا ہے۔ سوال: شام کو کون بکریاں چراتا ہوا لے کر آتا اور بکری کا دودھ دو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرتا؟ جواب: شام کو عامر بن فہیرہ بکریاں چراتا ہوا لے کر آتا اور بکری کا دودھ دو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرتا۔ سوال: انسان 1 منٹ میں کتنی بار پلکیں جھپکتا ہے؟ جواب: انسان 1 منٹ میں 25 بار پلکیں جھپکتا ہے۔ سوال: کسی ایک رکوع والی سورت کا نام بتائیں۔ جواب: سورۃ فاتحہ ایک رکوع والی سورت ہے۔ سوال: نبوت ملنے کے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: نبوت ملنے کے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی عمر 83 برس تھی۔ سوال: ڈاک کا نظام کس خلیفہ نے رائج کیا تھا؟ جواب: ڈاک کا نظام حضرت امیر معاویہ نے رائج کیا تھا۔ سوال: حضرت جبریل علیہ السلام نے گندم کے 7 دانے کس نبی کو دیے تھے؟ جواب: حضرت جبریل علیہ السلام نے گندم کے 7 دانے حضرت آدم علیہ السلام کو دیے تھے۔ سوال: یہودی کس پیغمبر کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے؟ جواب: یہودی حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے۔ سوال: سب سے پہلے موٹی روٹی کس نے بنائی تھی؟ جواب: سب سے پہلے موٹی روٹی نمرود نے بنائی تھی۔
सवाल, वो कौन सी अजीम हस्ती हैं जिनका नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया गया था? जवाब, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया गया था। सवाल, बताएं किस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के खिलाफ लड़े? जवाब, जंग ओहद में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के खिलाफ लड़े। सवाल, जहन्नुम में गुनहगारों का खाना क्या होगा? जवाब, जहन्नुम में गुनहगारों को नहायत गर्म चश्मे का पानी पिलाया जाएगा। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़बान कौन सी थी? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़बान इब्रानी थी। सवाल, यौम ज़ीनत कौन सा दिन है? जवाब, यौम ज़ीनत फ़िरौन की सालगिरह का दिन है। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितने दिन अलील रहकर वसाल फरमाया? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 25 दिन अलील रहकर वसाल फरमाया। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुल कितने लड़के हुए? जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 लड़के हुए। सवाल, कुरान मजीद का सबसे पहले किस ज़बान में तर्जुमा किया गया? जवाब, कुरान मजीद का सबसे पहले लातीनी ज़बान में तर्जुमा किया गया। सवाल, किस काफर बादशाह ने आग जलाने के लिए 1 महीना लकड़ें इकट्ठी की थी? जवाब, नमरूद बादशाह ने आग जलाने के लिए 1 महीना लकड़ें इकट्ठी की थी। सवाल, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और खवारिज के दरमियान लड़ी जाने वाली जंग का नाम क्या है? जवाब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और खवारिज के दरमियान लड़ी जाने वाली जंग का नाम जंग नहरवान है। सवाल, लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवानगी के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने किस सहाबी को रोक लिया? जवाब, लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवानगी के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को रोक लिया। सवाल, कुरान मजीद में उम्मुल ख़ुबाइस का नाम किस चीज़ को दिया गया है?
जवाब: कुरान मजीद में उम्मुल खुबाइस का नाम शराब को दिया गया है। सवाल: इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा और क्या कहते हैं? जवाब: इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। सवाल: फरिश्तों ने जवाब में क्या कहा? जवाब: फरिश्तों ने अल्लाह से कहा, तू ऐसे शख्स को क्यों पैदा करे जो ज़मीन पर फसाद फैलाए और खून बहाए? हम तेरी तस्बीह और पाकीज़गी बयान करने वाले हैं। सवाल: वो अल्लाह के कौन से नबी हैं जिन्होंने आलम इस्लाम को 3 तबकों में तकसीम किया? जवाब: अल्लाह के नबी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हैं जिन्होंने आलम इस्लाम को 3 तबकों में तकसीम किया, एक काहिन, दूसरा बादशाह, तीसरा रईत। सवाल: खुतबे के दौरान खाना पीना और बातचीत करने का क्या हुक्म है? जवाब: खुतबे के दौरान खाना पीना, बात करना, सुबहान अल्लाह कहना, सलाम का जवाब देना या नेकी की बात करना जायज़ नहीं है। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम किस नबी के बेटे थे? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किस दिन वफ़ात पाई? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जुम्मतुल मुबारक के दिन वफ़ात पाई। सवाल: मोहम्मद बिन कासिम का कातिल कौन था? जवाब: स्वाले बिन अब्दुल रहमान ने मोहम्मद बिन कासिम से अपने भाई के कत्ल का बदला लिया। सवाल: सैयदा उम्मे कलसूम की वफ़ात के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को क्या इरशाद फरमाया? जवाब: ए उस्मान, अगर मेरी तीसरी बेटी होती तो मैं इससे भी तुम्हारी शादी कर देता। सवाल: रोज़े में 3 चीज़ों से रोका जाता है, खाने से, पीने से और तीसरी कौन सी चीज़ है? जवाब: रोज़े में 3 चीज़ों से रोका जाता है, खाने से, पीने से और जमा से। सवाल: नमाज अदा बिन कब पढ़ी जाती है और इसकी कितनी रकातें हैं? जवाब: नमाज अदा बिन मगरिब के बाद पढ़ी जाती है, इसकी 6 से 20 रकातें पढ़ी जाती हैं। सवाल: हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की सेहतयाबी किस तरह हुई?
جواب: اللہ پاک سے معافی مانگنے پر اللہ پاک نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا، ایک چشمہ جاری ہوا جس میں حضرت ایوب علیہ السلام نے غسل کیا اور صحتیاب ہو کر باہر نکلے۔ یہ سب کچھ چشم واحد میں ہوا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 چچاؤں میں کتنے ایمان لائے؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 چچاؤں میں سے 2 ایمان لائے۔ سوال: حضرت سلمان فارسی کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جواب: حضرت سلمان فارسی کا تعلق مصر سے تھا۔ سوال: مسجد نبوی کی محراب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، یہ محراب بعد میں کس کے زمانے میں کس نے تیار کرائی تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خلفائے راشدین رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مسجد نبوی کی محراب نہ تھی، یہ محراب سب سے پہلے ولید کے زمانے میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ نے بنوائی تھی۔ سوال: وہ کون سے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی عمر مبارک 250 سال تھی؟ جواب: حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی عمر مبارک 250 سال تھی۔ سوال: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیوی ام کلثوم رضی اللہ عنہ کس کی بیٹی تھیں؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیوی ام کلثوم رضی اللہ عنہ حضرت علی کی بیٹی تھیں۔ سوال: کس شخص پر سجدہ تلاوت فرض نہیں؟ جواب: نابالغ شخص پر سجدہ تلاوت فرض نہیں۔ سوال: چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا واقعہ کب پیش آیا؟ جواب: چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا واقعہ 5 ربیع کو پیش آیا۔ سوال: دجال کہاں پڑاؤ ڈالے گا اور ان میں سے اکثر کون لوگ شامل ہوں گے؟ جواب: دجال جبل حبشی پر پڑاؤ ڈالے گا، ان میں 70,000 یہودی لشکر ہوگا۔ سوال: کون سے وقت میں ڈرنے والا مسلمان کامیاب ہو جاتا ہے؟ جواب: تنہائی میں اللہ کا ذکر کرتے ہوئے ڈرنے والا مسلمان کامیاب ہو جاتا ہے۔ سوال: فرشتوں کی حضرت لوط علیہ السلام کے گھر آمد پر کس نے کفار کو اطلاع کی؟ جواب: فرشتوں کی حضرت لوط علیہ السلام کے گھر آمد پر حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے کفار کو اطلاع کی۔
सवाल, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है? जवाब, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक मुल्क शाम में है। सवाल, किसको फातह सिंध कहते हैं? जवाब, मोहम्मद बिन कासिम को फातह सिंध कहते हैं। सवाल, सबसे पहले बुतों को किसने तोड़ा था? जवाब, सबसे पहले बुतों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तोड़ा था। सवाल, हदीस में किस इंसान के बारे में कहा गया है कि जब भी मरेगा जलील होकर मरेगा? जवाब, बेनमाजी जब भी मरेगा तो जलील होकर मरेगा। सवाल, किस दिन की दुआ सबसे बेहतर है? जवाब, अरफा के दिन की दुआ सबसे बेहतर है। सवाल, बनी इसराइल के सबसे पहले और आखिरी नबी कौन थे? जवाब, बनी इसराइल के सबसे पहले नबी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे। सवाल, बताएं रसूल किसे कहते हैं? जवाब, जिस पर आसमानी किताब नाजिल की गई हो। सवाल, किस नबी की उम्मत पर पानी का अजाब आया था? जवाब, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत पर पानी का अजाब आया था। सवाल, अपनी वालदा के इंतकाल पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी? जवाब, अपनी वालदा के इंतकाल पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र 5 बरस थी। सवाल, इंसानों का वो तबका जो खुदा को तस्लीम नहीं करता क्या कहलाता है? जवाब, इंसानों का वो तबका जो खुदा को तस्लीम नहीं करता वो लोग मलहद कहलाते हैं। सवाल, कुरान का नाम कुरान किसने रखा था? जवाब, कुरान का नाम कुरान अल्लाह पाक ने रखा था। सवाल, ग़ज़वा उहद के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में घर पहुंचकर अपनी तलवार किसको दी और क्या हुक्म फरमाया? जवाब,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار مبارک حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو دی اور فرمایا، بیٹی اس کا خون دھو۔ سوال: جنت میں عورتوں کی عمر کتنی ہوگی؟ جواب: جنت میں عورتوں کی عمر 16 سے 17 سال ہوگی۔ سوال: حضرت ادریس علیہ السلام کا نام ادریس کیوں ہوا؟ جواب: روایت کے مطابق اس وجہ سے کہ سب سے پہلے کتاب کا درس آپ نے دیا۔ سوال: یوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ بہت اونچا ہے، ان میں سے ایک درجہ ایسا دیا کہ جو کسی اور نبی کو نہیں دیا، بتائیں وہ کیا درجہ ہے؟ جواب: یوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ بہت اونچا ہے، ان میں سے ایک درجہ ایسا دیا جو کسی اور نبی کو نہیں دیا، وہ درجہ ہے خاتم النبیین کا، شفاعت کا، رحمت للعالمین کا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلا نکاح کن کے ساتھ ہوا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوا۔ سوال: حضرت وحشی رضی اللہ عنہ زندگی بھر کیا خاص کلمہ کہا کرتے تھے؟ جواب: حضرت وحشی رضی اللہ عنہ زندگی بھر یہ کہا کرتے تھے کہ میں نے دور جاہلیت میں ایک بہترین انسان کو شہید کیا اور اپنے دور اسلام میں بدترین آدمی کو قتل کیا۔ سوال: بنی اسرائیل کو فرعون سے کس دن نجات ملی تھی؟ جواب: بنی اسرائیل کو فرعون سے جمعے کے دن نجات ملی تھی۔ سوال: کس جگہ کو باب اسلام ہونے کا شرف حاصل ہے؟ جواب: سندھ کو باب اسلام ہونے کا شرف حاصل ہے۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جسے توڑ کر ہر بندہ خوش ہو جاتا ہے؟ جواب: ریکارڈ ہے جسے توڑ کر ہر بندہ خوش ہو جاتا ہے۔ سوال: انسان کے جسم کے کس حصے میں زہر ہوتا ہے؟ جواب: انسان کی زبان میں زہر ہوتا ہے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ محترمہ کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ محترمہ کا نام حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ تھا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر کون لایا تھا؟
जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर हज़रत जब्राइल अलैहिस्सलाम लाए थे। सवाल: जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले कौन से नबी खोलेंगे? जवाब: जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोलेंगे। सवाल: कौन सा अमल करने से इंसान की मौत का हुक्म टाल दिया जाता है? जवाब: सदका देने वाले इंसान की मौत का हुक्म टाल दिया जाता है। सवाल: तौबा के दरवाजे खुले हैं लेकिन किस वक्त तौबा कबूल नहीं होती? जवाब: तौबा के दरवाजे खुले हैं लेकिन मौत के वक्त तौबा कबूल नहीं होती। सवाल: जमीन पर पहली बारिश कब हुई थी? जवाब: जमीन पर पहली बारिश 10 मुहर्रम को हुई थी। सवाल: कैफ के मायने क्या हैं? जवाब: कैफ के मायने वसी गार के हैं। सवाल: सबसे पहले मिसवाक अल्लाह पाक के किस नबी ने की थी? जवाब: सबसे पहले मिसवाक अल्लाह पाक के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी।